बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू अनदर डिलीशियस रेसिपी। आज भी आपके साथ एक बहुत ही मज़ेदार और यूनिक सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आज हम बना रहे हैं कॉफ़ी क्रंच कैरामल डिलाइट की रेसिपी। बहुत ही ज़्यादा इजी और शानदार रेसिपी है फ्रेंड्स। गर्मी में तो ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगती है क्योंकि हम इस डेजर्ट को ठंडा करके सर्व करते हैं, तो हमारी दावतों को ये डिश जो है वो चार चाँद लगा देती है और हर शख्स इसकी तारीफ़ करता है। आप लोग भी इसको ज़रूर मेरे कहने पे एक दफ़ा ट्राई कीजिए। उम्मीद है आपको बेहद पसंद आएगी फ्रेंड्स। तो आइए इस डेज़र्ट की मेकिंग जो है हम स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले मैंने एक छोटा बोल ले लिया है, इसमें ऐड कर रही हूँ 1 टीस्पून कॉफ़ी। 1 टीस्पून कॉफ़ी ऐड कर दी है मैंने और साथ ही इसमें ऐड कर रही हूँ 1 टेबल स्पून वार्म मिल्क, यानी कि गर्म दूध ऐड कर दिया है इसमें मैंने। और कॉफ़ी के साथ इसको अच्छा सा जो है मैं मिक्स कर लूँगी। कॉफ़ी जो है अच्छे से डिज़ोल्व हो जानी चाहिए फ्रेंड्स दूध के साथ। इसके बाद इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून वनीला एसेंस और साथ ही मैंने इसमें ऐड कर दिया है 1 एंड हाफ़ टेबल स्पून ऑयल। इन तमाम चीज़ों को हम अच्छी तरह से बिल्कुल मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमारा कॉफ़ी और दूध का जो मिक्सचर है अच्छा सा मिक्स हो चुका है। इसको एक साइड पर रख देंगे फ्रेंड्स। इसके बाद मैंने एक बड़ा बोल ले लिया है और इसमें 3 अंडे तोड़कर ऐड कर लिए हैं। अंडों को जो है हम इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से अच्छा सा बीट करेंगे और अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर अवेलेबल ना हो तो आप हैंड बीटर की मदद से भी ये स्टेप कर सकते हैं। थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन अंडे जो है अच्छी तरह से बीट हो जाएंगे। इसके बाद इसमें ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स हाफ कप चीनी ली है मैंने, वो इसमें ऐड कर दी है। चीनी को मैंने पीसा नहीं है, बस हम इसको इतना अच्छा सा बीट करेंगे कि चीनी के जो दाने हैं ये अच्छे से डिज़ोल्व हो जाएं। ये देखिए चीनी जो है हमारी अच्छे से डिज़ोल्व होना शुरू हो गई है और हमारा अंडों का जो मिक्सचर है अच्छा सा गाढ़ा होना शुरू हो गया है फ्रेंड्स। 5 से 6 मिनट लगेंगे हमें और चीनी अच्छे से डिज़ोल्व हो जाएगी। इसके बाद जो मैंने कॉफ़ी का मिक्सचर बना के रखा है वो मिक्सचर मैं इसमें ऐड कर दूंगी। अंडों वाले मिक्सचर में इसको ऐड कर दिया है मैंने और इसके बाद दोबारा से बीट करूंगी मैं इन्हें, ताकि कॉफ़ी का मिक्सचर और अंडों का मिक्सचर जो है ये बिल्कुल यकजान हो जाए। ये देखिए मिक्सचर जो है हमारा अच्छा सा थिक हो चुका है। इसके बाद हम इसमें फ्रेंड्स मैदा ऐड करना शुरू करेंगे। हाफ कप मैदा ले लिया है मैंने और इसको एक साथ हमें इसमें ऐड नहीं करना, थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें मैदा ऐड करते जाएंगे फ्रेंड्स और इसको एक ही साइड पे टर्न करते हुए अच्छा सा देखिए इसमें फोल्ड करते जाएंगे। ये देखिए मैदा फोल्ड कर रही हूँ मैं, बिल्कुल हल्के हाथ से हमें इसे फोल्ड करना है। 2 से 3 स्टेप में ये हमारा जो है वो कंप्लीट होगा स्टेप। इसके बाद मैंने दोबारा इसमें मैदा ऐड किया है और 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर भी मैंने मैदे के साथ ही इसमें छान लिया है और ये देखिए इसको अच्छा सा मैं फोल्ड करती जा रही हूँ। इसी तरह थोड़ा थोड़ा करके हम तमाम मैदा जो है इसमें मिक्स कर देंगे अंडों के मिक्सचर में और इसको अच्छी तरह से फोल्ड करते जाएंगे। ये देखिए हमारा बैटर जो है बिल्कुल रेडी हो चुका है और मैदा जो है अच्छा सा मिक्स हो चुका है अंडों के साथ। इसके बाद मैंने एक हीट प्रूफ डिश ले ली है फ्रेंड्स और इसमें जो ये मिक्सचर रेडी किया है मैंने इसमें डाल दिया है केक का। मैंने एक पतीला पहले से प्री हीट करने रख दिया था 10 मिनट पहले से। उसके बाद मैंने ये जो डिश है इसमें रख दी है। तकरीबन 30 मिनट मैं इसको स्लो फ्लेम पे पकाऊंगी। ये देखिए हमारा केक का जो स्पंज है ये अच्छा सा रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। इसमें टूथपिक डाल के मैंने देखिए ये देखिए बिल्कुल क्लीन टूथपिक बाहर आई है। इसका मतलब है केक जो है हमारा बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है। इसको हम निकाल के एक साइड पे रख लेंगे और ठंडा होने देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स हम जो है कैरामल का जो मिक्सचर है वो बना लेंगे, यानी कि कैरामल सॉस बनाएंगे हम। इसके लिए सबसे पहले मैंने पैन में 1 कप चीनी ऐड की है और फ्लेम जो है चूल्हे की बिल्कुल स्लो कर दी है। 3 से 4 मिनट में जो है चीनी कैरामलाइज होनी शुरू होगी, सॉस की शक्ल में आ जाएगी फ्रेंड्स। ये देखिए सॉस रेडी है कैरामल। इसको थोड़े से सॉस मैंने ड्राई फ्रूट्स के ऊपर डाल लिया है ताकि हमारा क्रंच रेडी हो जाए
اور باقی جو سوس کیرمل ہے ہمارا وہ میں نے فرائنگ پین میں ہی رہنے دیا ہے. اس میں ایڈ کر دیا ہے 2 ٹیبل اسپون مکھن اور ساتھ ایڈ کر دیا ہے 1 کپ ملک. فلیم ہمیں بالکل سلو رکھنی ہے اور ان دونوں چیزوں کو دودھ اور مکھن کو جو ہم نے ایڈ کیا ہے چینی والے مکسچر کے ساتھ ہم اچھا سا جو ہے مکس کرتے جائیں گے. دیکھیے ہمارا کیرمل ساس ریڈی ہونا شروع کر دیا ہے. ساتھ ہی میں نے اس میں ایڈ کیا ہے 1/4 ٹی اسپون میں نے اس میں ایڈ کیا ہے بیکنگ سوڈا اور ساتھ ہی اس میں ایڈ کروں گی فرینڈز 1/4 پنچ نمک میں نے اس میں ایڈ کر دیا ہے. یہ دیکھیے ہمارا بہت ہی زبردست سا کیرمل ساس جو ہے یہ بن کے ریڈی ہو چکا ہے. اور لاسٹ میں فرینڈز اس میں کریم ایڈ کر دوں گی تقریباً 2 ٹیبل اسپون تاکہ جو ہمارا ساس ہے کیرمل ساس اچھا سا کریمی ہو جائے. یہ دیکھیے یہاں پر کیرمل کرنچ بھی ہمارا ریڈی ہے. جو میں نے ڈرائی فروٹس کے اوپر کیرمل ساس ڈالا تھا وہ ہمارا اچھا سا جم چکا ہے اور کیرمل ساس بھی ریڈی ہے. اس کے بعد فرینڈز 1 کپ میں نے وپڈ کریم لے لی ہے ایک بول میں اور اس کے بعد میں دوبارہ سے بیٹر کی مدد سے اس کریم کو جو ہے اچھا سا بیٹ کرنا شروع کروں گی. یہ دیکھیے کریم کو اچھا سا بیٹ کرتی جا رہی ہوں میں. اس کے بعد اس میں ایڈ کر رہی ہوں 1/2 ٹی اسپون کافی ایڈ کی ہے میں نے اس میں اور جو کیرمل ساس بنا کے رکھا تھا میں نے 2 ٹیبل اسپون اس میں وہ کیرمل ساس بھی ایڈ کر دیا ہے اور دوبارہ سے میں اس کو بیٹ کرنا شروع کروں گی. اس میں یہ دیکھیے اچھے سے اسٹیف پیکس بننی شروع ہو جائیں. یہ دیکھیے ہماری کریم جو ہے بالکل ریڈی ہو چکی ہے فرینڈز. اچھے سے وپڈ ہو چکی ہے. یہ دیکھیے آپ اس پروسیس میں ہمیں تقریباً 4 سے 5 منٹ لگیں گے. اس کے بعد ریڈی کیا تھا کرنچ اس کو میں نے جو ہے زپ لاک بیگ میں ایڈ کر لیا ہے اور یہ دیکھیے اس کو میں نے اچھا سا باریک سا جو ہے توڑ لیا ہے یعنی کہ کرش کر لیا ہے اس کو میں نے. اس کے بعد جو میں نے کیک کا اسپنج بنا کے رکھا تھا فرینڈ اس میں ایڈ کریں گے ہم ملک. سب سے پہلے میں نے 1 کپ ملک لے لیا ہے اور اس میں جو کیرمل ساس بنا کے رکھا ہے وہ ایڈ کر دیا ہے تقریباً 1.5 ٹیبل اسپون. اچھا سا میں نے اس کو دودھ میں مکس کیا ہے ساس کو اور اس کے بعد جو کیک کا فوم ریڈی کیا تھا میں نے اس کے اوپر ڈال دیا ہے تاکہ ہمارا کیک جو ہے اچھا سا سافٹ ہو جائے. اور اس کے بعد جو میں نے کریم وپڈ کر کے رکھی ہے فرینڈز وہ اس کی لیئرنگ کروں گی میں کیک کے اوپر. دیکھیے کریم جو ہے میں نے اچھا سا جو ہے کیک کے اوپر لگا دی ہے اسپیچولا کی مدد سے. کیک جو ہے ہمارا اچھا سا کور ہو چکا ہے یہ وپڈ کریم سے. اس کے بعد جو ہم نے کیرمل کرنچ بنا کے رکھا ہے فرینڈز ڈرائی فروٹس کے ساتھ. کرنچ جو ہے میں نے ڈرائی فروٹس کے ساتھ بنایا تھا فرینڈ جس میں میں نے تھوڑے سے کاجو لیے تھے بادام اور تھوڑے سے پستے اور اس کے اوپر کرنچ ایڈ کر دیا تھا اور جب یہ جم گیا تو میں نے ڈرائی فروٹس کے ساتھ ہی اس کو اچھا سا کرش کر لیا ہے اور اب میں یہ کیرمل کرنچ جو ہے یہ دیکھیے اس کے اوپر ایڈ کر رہی ہوں کریم کے اوپر. اسی سے میں اس کو ڈیکوریٹ کروں گی اچھا سا اور اس کے بعد جو باقی بچا ہوا ہمارا کیرمل ساس ہے وہ میں نے اس میں ایڈ کر دیا ہے اور اسی کیرمل ساس کی مدد سے میں ایک ٹوتھ پک لوں گی اور اچھی سی جو ہے اسے ڈیزائننگ کر دوں گی. آپ چاہیں تو کسی طرح سے بھی اس کو ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں فرینڈز جو آپ کو پسند ہو جو آپ کو ایزی لگے اس طرح سے آپ اس کو ڈیکوریٹ کر لیجئے. میں نے ٹوتھ پک کی مدد سے اس کو یہ دیکھیے اچھا سا جو ہے ڈیزائن اس پہ کریٹ کر دیا ہے اور بہت ہی زبردست سا یہ دکھنے میں بھی لگ رہا ہے اور کھانے میں تو انتہائی مزیدار ہے. آپ میرے کہنے پہ ایک دفعہ اس کو ضرور ٹرائی کیجئے فرینڈز. آپ کی فیملی اور فرینڈز کو یہ ریسیپی بے حد پسند آئے گی اور اپنا فیڈ بیک فرینڈز مجھ سے لازمی شیئر کیجیے. آپ اس کو پارٹیز میں بنا سکتے ہیں دعوتوں میں بنائیے عید پر آپ بنا سکتے ہیں. بہت ہی زبردست سا اور بہت ہی مزیدار سا ڈیزرٹ ہے یہ
उम्मीद है आप लोगों को बेहद पसंद आएगा फ्रेंड्स। ऐसी ही इजी रेसिपीज़ के लिए फ्रेंड्स मुझे लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लग रही हैं तो मुझे सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।